बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। urdumanzil.com से मैं हूँ सबिया ज़बा। मेरे साथ मारूफ शायरा इशरत मोइन सीमा मौजूद हैं। जर्मनी से तशरीफ लाई हैं, अदीबा हैं, शायरा हैं, अदब के लिए बहुत सारे काम कर रही हैं, उर्दू के लिए बहुत सारे काम कर रही हैं। इनसे मिलते हैं, पूछते हैं क्या क्या ये काम कर रही हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कैसी हैं? मैं ठीक ठाक हूँ। आपका बहुत शुक्रिया कि आपने दावत दी। ये वहाँ पे क्या क्या आप काम कर रही हैं? मैंने ये सुना हुआ है, पढ़ा हुआ भी है कि आप बड़ी अच्छी नुमाइंदगी कर रही हैं, उर्दू के लिए बहुत काम कर रही हैं। जी हाँ, उर्दू जो है आप देखें हमारे कौमी ज़बान में है ही, लेकिन इसके अलावा ये जर्मनी में भी इसकी काफ़ी अहमियत है। और यूरोप जैसे जदीद बस्तियों में आजकल आप सुन रही होंगी, देख रही होंगी, यही सबसे बड़ी शिकायत उठ रही है कि जो हमारी नौजवान नस्ल है वो उर्दू की जानिब राग़िब नहीं है। तो इस हवाले से मैंने कुछ काम किया है। मैं वहाँ उर्दू पढ़ाती हूँ और जो नौजवान नस्ल है उनको भी उर्दू पढ़ाती हूँ, यूनिवर्सिटी में पढ़ाती हूँ। इसके अलावा मैंने और मेरे शौहर ने मिलकर हमने अपना एक इदारा कायम किया हुआ है एक छत के नीचे, जिसका नाम है, और उसके नीचे जो है हम जर्मन जो है उनको उर्दू पढ़ाते हैं। अच्छा। और जो है नई जनरेशन उनको उर्दू पढ़ाते हैं, और जो लोग जर्मन सीखना चाहते हैं, जो पाकिस्तानी, उनको हम जर्मन ज़बान सिखाते हैं। इस तरह हमारी कोशिश होती है कि दोनों ज़बानें साथ साथ चलें। मतलब एक हमारा ये काम है। दूसरा काम जो हमारा है, ये बहुत बड़ा काम है। जी हाँ, अल्लाह का शुक्र है कि हम तकरीबन 7 या 8 साल से हम ये काम कर रहे हैं, और अभी तक काफ़ी कामयाबी के साथ हमारा ये काम चल रहा है निजी सतह पर। और इसके अलावा मैं वहाँ फ्री यूनिवर्सिटी बर्लिन में उर्दू पढ़ाती हूँ, उर्दू और हिंदी पढ़ाती हूँ। और हिंदी और उर्दू मिलती जुलती है? जी हाँ, उर्दू और हिंदी बज़ाहिर तो जाहिर सी बात है कि वो एक ही खित्ते की ज़बान है और काफ़ी इसमें मुमासलत है, लेकिन आप सियासी सतह पर इसे अलहदा कर दिया गया तो ये दो ज़बानें हो गई। जहाँ पर हमारे यहाँ उर्दू में अरबी और फ़ारसी की आमेज़िश ज़्यादा है, उनके यहाँ संस्कृत की, लेकिन ये ज़बानें कदरें मिलती जुलती हैं। मैंने वहाँ खुद रहकर हिंदी ज़बान सीखी और अब जो है वहाँ सिखा रही हूँ। उर्दू तो आपकी अपनी ज़बान है? जी हाँ, उर्दू मेरी अपनी मादरी ज़बान है। बहुत मुझे फ़ख्र है अपनी ज़बान पर। ये आपकी पिछले साल शाया हुई ये किताब जंगल में कंदील? जी हाँ, ये मेरा पहला शेरी मजमूआ है, जंगल में कंदील के उन्वान से। ये पिछले साल मंज़र-ए-आम पर आया है। और दूसरा ये गिरदाब और किनारे मेरी अफसानों का मजमूआ है, जो 2016 में मंज़र-ए-आम पर आया था। और तीसरी भी है? और तीसरी किताब जो है वो मेरी पहला सफ़रनामा था। अच्छा। इटली की जानिब गामज़न। वो मेरा सफ़रनामा जो है काफ़ी मकबूल हुआ, यूरोप में भी और पाकिस्तान में भी, हिंदुस्तान में भी उसे काफ़ी सराहा गया, क्योंकि ख़वातीन में यूरोप के सफ़र के हवाले से बहुत कम सफ़रनामे लिखे हैं। हाँ बिल्कुल। तो इस हवाले से उसको काफ़ी अहमियत मिली और काफ़ी इनामात से भी सरफराजा गया। ये मेरी खुशकिस्मती है। तो बहुत अच्छी बात है कि आपने सफ़रनामा लिखा। तो आजकल क्या आप कर रही हैं? अभी मैं आजकल पाकिस्तान IBPCM के अपनी तहकीक की एक किताब है जर्मनी में उर्दू, लिसानी ज़ाविये और समाजी राब्ते, वो इसकी अशात के सिलसिले में आई हुई हूँ। और वो जो है एक उर्दू का जर्मन ज़बान के साथ ताल्लुक़, यूरोपी ज़बानों के साथ ताल्लुक़, और इसके अलावा कि उर्दू किन किन जगह पे बोली जाती है, पढ़ी जाती है, पढ़ाई जाती है, अदबी सतह पर क्या सूरत हाल है, और ये तो बहुत बड़ा काम कर रही हैं। बड़ा काम है ये। और ये अच्छा आप एक रुख पे चल निकली और उर्दू के लिए जितना भी ज़्यादा काम कर सकें करें। अच्छा, हम शायरी भी साथ साथ सुनेंगे आपसे। बिल्कुल, मुझे बहुत खुशी होगी कि मैं आपको अपनी किताब में से भी कुछ पढ़ के सुनाऊँ, और वैसे भी ताज़ा कलाम भी सुनेंगे। जी हाँ, आप कह रही हैं। तो किताब इसलिए मैंने आपको साथ, मेरी किताब जो है ये 2 हिस्सों में है। पहले हिस्से में नज़में हैं और दूसरे हिस्से में जो है वो गज़लें हैं। मैं आपको गज़ल आप ज़्यादा कहती हैं? नज़में मैं ज़्यादा कहती हूँ। नज़्म में ये है कि मुझे पैगाम पहुँचाने में आसानी होती है, और लेकिन गज़लों में भी मेरा काम है। अब आप अगर कहें तो मैं आपको जो आपका जी जाए, आपका दिल जो चीज़ जाए सुनाएं।
بلکہ زیادہ سے زیادہ آپ کا پیغام، زیادہ سے زیادہ کلام پہنچنا چاہیے. اچھا، ایک غزل کچھ اشعار پیش خدمت ہیں کہ سر کو بچاتے یا درو دیوار بیچتے، سر کو بچاتے یا درو دیوار بیچتے، سر کی حفاظتوں میں کیا دستار بیچتے، سر کی حفاظتوں میں کیا دستار بیچتے، شہرت کے مول خوب لگے شہر میں مگر ہم محترم کہاں تھے جو کردار بیچتے، شہرت کے مول خوب لگے شہر میں مگر ہم محترم کہاں تھے جو کردار بیچتے، اور اس کانپتی زمین نے سب خاک کر دیا، اس کانپتی زمین نے سب خاک کر دیا، ورنہ ہم آرزوؤں کے مینار بیچتے. شکریہ. اور ہوتا جو اختیار میرے ہاتھ میں تو پھر، ہوتا جو اختیار میرے ہاتھ میں تو پھر بستے خرید لاتے یہ ہتھیار بیچتے. واہ واہ واہ، بہت اچھا. آج کے دور کی حساب سے آپ نے لکھا ہے. دوبارہ سنائیں. ہوتا جو اختیار میرے ہاتھ میں تو پھر بستے خرید لاتے یہ ہتھیار بیچتے، بستے خرید لاتے یہ ہتھیار بیچتے. آخری شعر ہے کہ قانون کو جو سیما سمجھ لیتے آج ہم، قانون کو جو سیما سمجھ لیتے آج ہم تو بھوک اور جہل کے آزار بیچتے. ابھی آپ فارغ نہیں ہوئے اور سنائیے. اچھا ٹھیک ہے. یہ اس کے علاوہ جو ہے میں نے جیسے میں آپ کو ایک اور غزل کی کچھ اشعار سناتی ہوں. وقت کی چادر کو چہرے سے ہٹا کر دیکھنا، وقت کی چادر کو چہرے سے ہٹا کر دیکھنا، ہجر کی ہر شب کو جیون سے گھٹا کر دیکھنا، ہجر کی ہر شب کو جیون سے گھٹا کر دیکھنا، اور ہاتھ میں کتنے جزیرے چاہتوں کے قید ہیں، ہاتھ میں کتنے جزیرے چاہتوں کے قید ہیں، زندگی کی الجھی ریکھائیں مٹا کر دیکھنا، زندگی کی الجھی ریکھائیں مٹا کر دیکھنا، اور ہر سویرا دھوپ کی کرنے لیے آتا نہیں، ہر سویرا دھوپ اور کرنے لیے آتا نہیں، دھوپ اور کرنے لیے آتا نہیں، ہر سویرا دھوپ اور کرنے لیے آتا نہیں، آنکھ سے نفرت کا یہ پردہ ہٹا کر دیکھنا، آنکھ سے نفرت کا یہ پردہ ہٹا کر دیکھنا، اور زندگی کے کچھ حقائق پیار سے بڑھ کر بھی ہیں، زندگی کے کچھ حقائق پیار سے بڑھ کر بھی ہیں، تم زبان و دل سے یہ پہرا ہٹا کر دیکھنا، تم زبان و دل سے یہ پہرا ہٹا کر دیکھنا، اور چاہتے ہیں تم کو بس اتنا ہی کافی ہے ہمیں، چاہتے ہیں تم کو بس اتنا ہی کافی ہے ہمیں، بے سبب کیا درد کی دولت لٹا کر دیکھنا، بے سبب کیا درد، چاہتے ہیں تم کو بس اتنا ہی کافی ہے ہمیں، بے سبب کیا درد کی دولت لٹا کر دیکھنا، اور خون دل اور آنسوؤں سے ہی ابھرتی ہے غزل، خون دل اور آنسوؤں سے ہی ابھرتی ہے غزل، سیما اس رستے پہ تم انگلی کٹا کر دیکھنا. بہت شکریہ، بہت شکریہ. اور آپ نے یہ فلسطین اور مختلف موضوعات میں نے لکھی ہے. جیسے میں آپ کو ایک نظم فلسطین کے حوالے سے سناؤں گی. فلسطین کے شہیدوں کے نام. میری بے شکوہ آنکھوں میں، میری بے شکوہ آنکھوں میں جو بینائی تھی وہ مر چکی تھی. یہ جو منظر لیے پھرتی ہوں میں اکثر کسی ویران بستی کے، یہاں پر خاک اڑاتی ہوا نوحے سناتی ہے، رلاتی ہے، یہاں آہیں بھٹکتی ہیں، در و دیوار سے ٹکرانے والی گرم یہ ظالم ہوائیں بین کرتی ہیں، یہاں پر گونگے لفظوں کی دعائیں عرش تکتی ہیں، بہت آنسو بہاتی ہیں، لہو کے رنگ میں تر لوٹ آتی ہیں، یہاں معصوم بچے موت کو باہوں میں لے کر بھینٹ چڑھ جاتے ہیں دہشت کی، یہاں زیتون کے باغوں میں مائیں دفن کرتی ہیں جواں بچے، یہاں پر نوجوانی میں سسکتی شام مہندی نوچ کر لباس بے وگی تقسیم کرتی ہے، مگر حیرت ہے جب اللہ اکبر کی صدائیں
खुदा के शुक्र के सजदे में गिरती हैं। बहुत अच्छा। लहू की गर्म जब बारिश बरसती है, महक ताज़ा लहू की फिर नगमा गुनगुनाती है। शहादत मर्तबा औला है और ये है शान। और एक नज़्म मैंने और लिखी थी जब ये 16 दिसंबर को आर्मी पब्लिक स्कूल पे बच्चों के साथ ये हमला हुआ था, उस वक्त मैंने एक नज़्म लिखी थी और इसका उन्वान था दुश्मन वतन के नाम। मेरे दुश्मन तेरे खंजर में अब वो धार कहाँ, मेरे दुश्मन तेरे खंजर में अब वो धार कहाँ, जो मुझे मार सके मेरा गला काट सके। तूने मासूम परिंदों के परों को नोचा, तूने बस आग में हर फूल कली को झोंका, ताकि नफरत की लकीरों के स्याह जंगल में करके टुकड़े कई हिस्सों में मुझे बांट सके। मेरी रग रग में है माओं की दुआओं का असर, मेरी हर सांस मेरे जद्द हकीकी का है घर, मेरे अतराफ शहीदों का है गयूर हिसार, तेरी औकात जहल इनको कहाँ छाट सके, करके टुकड़े मुझे कई हिस्सों में ये बांट सके। तेरे सफाक अज़ाइम तेरे नापाक कदम, जिनको अफसोस ही अफसोस रहेगा हरदम, नो के खंजर भला कब मेरा लहू चाट सके, करके टुकड़े मुझे हिस्सों में कई बांट सके। मेरे दुश्मन तेरे खंजर में वो अब धार कहाँ, जो मुझे मार सके मेरा गला काट सके। बहुत शुक्रिया। जी हाँ, वो बहुत बड़ा अलमिया है था। और जैसा कि हम लोग परदेश में होते हैं और वहाँ जब इस तरह की खबरें आती हैं तो जाहिर सी बात है कि वो सुनकर बहुत अफसोस भी होता है और दुख भी होता है कि वतन अजीज में जो है वो बच्चों के साथ भी दुश्मनी जो है वो निकाली जाती है। जी हाँ, इसकी तो ये बताएं कि आप यहाँ पे कब तक हैं? मैं एक हफ्ता और हूँ। और तो ये आप जो वहाँ काम कर रही हैं तो उसका लोगों पे क्या असर है? खुश होते हैं लोग वहाँ पे? देखिए वहाँ पे लोग बहुत खुश होते हैं। काफी बड़ा काम है। जी हाँ, और लोगों से राब्ते में भी आप ज्यादा हैं। जी हाँ, इस हवाले से देखिए बहुत बड़ा काम है। और अब कुछ अरसे से मैं सिर्फ जर्मनी में ही यूनिवर्सिटीज़ के साथ वाबस्ता थी। मुख्तलिफ जो जर्मनी की यूनिवर्सिटीज़ हैं वहाँ पे मैं जाके लेक्चर्स दिया करती थी उर्दू के हवाले से, और बताती थी कि हमारी ज़बान क्या है, कहाँ से निकली है और कितनी जगह फैली हुई है, और लोगों के लिए क्यों दिलचस्पी का बायस है ये ज़बान। क्योंकि इस ज़बान में मतलब ये सिर्फ एक ज़बान नहीं है बल्कि इस ज़बान के पीछे एक सकाफत मौजूद है। और चूँकि जो हमारे यहाँ कहा जाता है कि उर्दू को बैरून ममालिक में, आप तो खुद वहाँ रही हैं, आपको खुद अंदाज़ा है कि वो इसे एक ठप्पा लगा हुआ है कि एक मुसलमानों की ज़बान है, या मतलब इसका ताल्लुक बराह रास्त सिर्फ मुसलमानों से है। तो मेरा ये हमेशा कहना होता है कि ज़बान किसी भी मजहब या उसकी पाबंद नहीं होती है। किसी मुल्क की तर्जुमान तो हो सकती है, सकाफत की तर्जुमान तो हो सकती है, लेकिन किसी मजहब से तो किसी ताल्लुक नहीं है इसका ना। तो मेरा मकसद यही था कि इसको दिखाना कि उर्दू ज़बान खुद बहैसियत एक ज़बान अपने अंदर एक सकाफत रखे हुए है, और इस हवाले से बिल्कुल ताकतवर मजबूत ज़बान है, और इसके अंदर जो है वो बहुत लताफत है, बहुत नरमी है। और जिस तरह यूरोप में फ्रेंच ज़बान की बहुत अहमियत हासिल है, अंग्रेज़ी तो खैर है ही पूरी दुनिया भर में, लेकिन फ्रेंच ज़बान जो है वो शायरी और लताफत के हवाले से बहुत मशहूर है और बहुत पसंद की जाती है। तो इसी तरह मेरा मकसद था कि जनूबी एशिया की जो ज़बानें हैं उसमें जो उर्दू की इनफरादियत है, जो उर्दू ज़बान की खूबी है, वो लोगों तक पहुँचे, लोग उसे पहचान सके। बहैसियत ज़बान, बहैसियत बहुत अच्छा काम कर रही है तुम जी। जो भी ये हम लोग भी वहाँ पे इसी टाइप के कुछ काम करते थे यूएई में, तो जो भी पाकिस्तानी जाता है कुछ ना कुछ तो कर रहा होता है। तो आप ज्यादा बड़ा बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। रेडियो पे इससे क्या ताल्लुक है आपका? देखिए रेडियो से जर्मनी में, पाकिस्तान में भी किया? यहाँ पाकिस्तान में मैंने ट्रेनिंग भी, मैंने मास कम्युनिकेशन में यहाँ मास्टर्स किया था। अच्छा अच्छा। और उसके अलावा हमारी ट्रेनिंग थी यहाँ रेडियो पाकिस्तान में, हमने थोड़ा सा काम किया। इसके अलावा मैं बज़्म तलबा से रही हूँ शुरू से ही। जी हाँ, मेरा शुरू से ही सिलसिला इसी तरह का रहा है कि मैं जब स्टूडेंट थी यहाँ पर तो करती थी रेडियो के लिए काम। फिर वहाँ जाकर हमने एक जर्मन रेडियो की बुनियाद रखी। अच्छा, तो यहाँ पे जो
یہ یہاں کے مشاعرے وغیرہ بھی بڑے اٹینڈ کیے نہیں؟ ہاں یہاں کے مشاعرے بھی اٹینڈ کیے بہت. یہ جو ادبی محفلیں ہوتی ہیں جی ہاں مستقل جو ہے وہ دعوت نامے آتے رہتے ہیں تو ہم بھی یہاں. اور اس کے علاوہ کوئی نہیں جب یہاں تھی پہلے جی ہاں جب میں گئے ہوئے تو مجھے کافی عرصہ ہو گیا 25 سال ہو چکے ہیں. اچھا تو اس سے پہلے جب میں یہاں کراچی میں رہتی تھی تو اس وقت اسٹوڈنٹ تھی اور میری رہنمائی اور میری سرپرستی جو تھی وہ محسن غباری صاحب کرتے تھے. اچھا ماشاء اللہ. ان سے میرا کافی رابطہ رہا تھا. اس کے علاوہ سحر انصاری صاحب ہیں بہت بڑے نام ہیں. ان سب کا دست شفقت رہا ہے تو سب کے تو اس لیے تھوڑی رہنمائی ملی ہے تو تھوڑی نہیں زیادہ ملی ہے. آگے آپ اپنی کوشش سے آگے. جی ہاں بس اللہ کا کرم ہے اور یہ ظاہر بات ہے کہ نہیں کافی آپ کو سب لوگ جانتے ہیں. ادب کی جو بھی کام کر رہا ہوتا ہے ان کی جلدی پہچان بن جاتی ہے اور آپ کی خبریں آتی رہتی ہیں جو بھی آپ وہاں کام کر رہے ہیں تو اس کا پاکستانیوں کو پتہ لگتا رہتا ہے جو ادبی دنیا سے متعلق وہ ان کے لیے. تو یہ شاعری آپ کی رکھتی آپ نے کتاب رکھا نہیں زبانی ہے جیسے بھی آپ پھر سنائیے. میں آپ کو سناتی رہوں گی بیچ بیچ میں. میں ایک بات اور ذکر ہم آپ کی توجہ سے کرنا چاہوں گی کہ ہمارے یہاں جرمنی میں 2 اردو کی یہ تنظیمیں ہیں. ایک بزم برلن میں خاص کر کے ہے جو تنظیمیں بہت ساری. برلن میں جو تنظیم ہے ہمارے پاس وہ 2 تنظیمیں ہیں. بزم ادب برلن کے نام سے جس کا مقصد ادبی جو شعراء اور دانشور ہیں ان کو خراج تحسین پیش کرنا. وہ جو ہمارے یہاں آتے ہیں ہم سالانہ پروگرام کرواتے ہیں اور مقالے پڑھے جاتے ہیں مشاعرے ہوتے ہیں. یہ ایک طرح کی ادبی تسکین پہنچاتے ہیں اپنے ان لوگوں کو جو کہ پاکستان یا ہندوستان سے جڑے ہوئے ہیں اور وہاں پہ ہم محفل افسانہ منعقد کرتے ہیں مشاعرے کرواتے ہیں مقالے پڑھے جاتے ہیں. اور اس کے علاوہ ہماری ایک اور جو بڑی تنظیم ہے اس کا نام ہے اردو انجمن برلن. اچھا. اور یہ جرمنی کی واحد بڑی تنظیم ہے جو کہ 2 زبانوں میں کام کرتی ہے. ہمارا مقصد اس تنظیم کا مقصد جو ہے وہ جرمنوں میں اردو زبان کو روشناس کروانا ادب کے حوالے سے روشناس کروانا. تو ہمارے پروگرام سالانہ ہم 2 جلسے کرتے ہیں جہاں سے ہم دنیا بھر سے لوگوں کو بلاتے ہیں پاکستان سے ہندوستان سے اور امریکہ کینیڈا سب جگہ سے آتے ہیں اور وہ 2 زبانوں میں ہمارا پروگرام ہوتا ہے. اس میں ہم ترجمہ ساتھ ساتھ پیش کرتے ہیں. بڑی اچھی بات ہے اچھے کام کرتے ہیں. تو یہ پاکستان سے بھی جاتے ہیں وہاں اصل میں باہر سے ہوتے ہیں تو بہت سارے ہمیں وہاں پہ بھی مختلف ملکوں کے لوگ مل جاتے ہیں. جی ہاں جو موجود ہوتے ہیں اور ان کی بڑی طاقت ہوتی ہے کہ کچھ چند لوگ بھی باہر سے آ جائیں تو ایک اچھی محفل بن جاتی ہے. کیونکہ وہ بھی وہاں پہ کام کر رہے ہوتے ہیں. تو اچھا یہ آپ کو مشکل تو نہیں ہوتی لوگوں کو جب جیسے آپ شاعروں کو تو جمع کرتی ہیں اور جو مقررین ہیں ان کو تو آپ کو سامعین بھی جمع کرنے پڑتے ہیں. یہ شوق ہے لوگوں میں چونکہ جرمنی میں اتنی زیادہ آبادی نہیں ہے پاکستانیوں کی اس حوالے سے برلن میں خاص کر کے تو لیکن پھر بھی جو لوگ شوق رکھتے ہیں وہ آتے ہیں. اور کچھ لوگ تو صرف اردو کے نام پہ ہی چلے آتے ہیں کہ اردو کا صرف حوالہ ہو تو وہ اسے پاکستان کا پروگرام سمجھتے ہیں. بہت سارے وہاں پہ دوسری زبان بولنے والے ہیں جیسے پنجابی ہیں یا بلوچی ہیں یا سندھی ہیں. وہ افراد بھی چلے آتے ہیں سن کر کے یہ اردو کا صرف نام ہوتا ہے اور اردو چونکہ حوالہ ہے پاکستان کا تو اس لیے وہ بھی آتے ہیں اور اس میں شرکت کرتے ہیں اور ہمارے پروگرامس میں بلکہ وہ پڑھتے بھی ہیں اپنی زبانوں میں اگر کسی کو شوق ہے یا کسی کو کوئی کلام یاد ہوتا ہے کسی کا اور پھر اس کا ہم آگے جرمن ترجمہ پیش کرتے ہیں اور اردو ترجمہ ساتھ پیش کرتے ہیں. اچھا میں نے ہمارا تجربہ یہ کہ ہمیں انفرادی طور پہ جو ان کو اطلاع دینی پڑتی ہے کہ بھائی آپ آئیں تو جس طرح ہم شاعروں کو جمع کرتے تھے اس طرح سامعین بھی خود ہی سامعین کو اس طرح سے نہیں ہوتا نا کہ جیسے یہاں پہ آرٹس کونسل ہے کوئی بھی آ جائیں یا میسج اس طرح سے بھیج دیتے لیکن وہاں کافی محنت کرنی پڑتی ہے. وہاں پہ لوگوں کو وہاں پہ اجازتیں لینا اور یہ پتہ نہیں آپ وہاں پہ ہے یا نہیں ہمیں تو کافی مشکلات ہوتی ہیں ہال بک کرنا اور کرنا بھی اجازت وہاں پہ سب سے بڑی بات ہوتی ہے کہ آپ کے سلسلے میں یہ پروگرام کر رہے ہیں. بالکل نہیں یہ مسائل تو ہیں جو لوگ بیرون ملک رہ چکے ہیں یا رہتے ہیں ان کو اس بات کا اندازہ ہے کہ یہ جتنا مشکل میں یہ کام ہوتے ہیں یہ کہنا آسان ہوتا ہے
لیکن کہ یہ آپ مشکل کو کام ہوتے ہیں. بالکل آپ کو پہلے بتانا ہوتا ہے کہ آپ کس قسم کا پروگرام کر رہے ہیں، پھر لوگوں کو انفرادی طور پہ دعوت نامے بھیجنے ہوتے ہیں، اجازت لینی ہوتی ہے، اور کافی مراحل سے ویزے اپلائی کرنا، یہ ویزے اپلائی کرنا، اور پھر کافی لمبا چوڑا. اسی لیے ہم یہ بڑا اور یہاں تو میں آپ کے یہاں میں خوش ہوتی تھی، میں نے کہا یہاں تو کچھ بھی نہیں کرنا پڑتا، اطلاع دی اور سب لوگ پہنچ جاتے ہیں. آسان ہے یہاں. یہ کچھ تو ظاہر سی بات ہے، ہمارا ملک ہے، اس وجہ سے یہاں پر کچھ چیزیں آسان ہیں ہمارے لیے، اور بس کچھ مسائل ہیں تو ظاہر سی بات ہے وہ تو اپنی جگہ ہے. کچھ بنیادی سہولتیں وہاں زیادہ ہیں، زندگی ذرا سی آسان ہے. یہاں کبھی ہڑتال یہ وہ آپ کہہ رہی تھی نا کہ جا نہیں سکے کہیں. جی ہاں، مجھے کل ریڈیو پاکستان جانا تھا، سیما رضا صاحبہ ہیں اردو کی پروڈیوسر، انہوں نے مجھے بلایا تھا، لیکن وہ ادھر راستے سے جو ہے پتہ چلا کہ کوئی کسی تنظیم کا یہاں پر ہڑتال ہے یا کوئی کچھ ہے، تو وہ ٹیکسی ڈرائیور نے مجھے آدھے راستے میں اتار دیا کہ جناب اتنی گاڑی آگے نہیں جا سکتی، اور پیچھے آپ کسی دوسری ٹیکسی کو بلائیں اور پھر میرے لیے ظاہر سی بات ہے، میں 25 سال سے ملک سے دور ہوں، تو میرے لیے اب یہ شہر کافی اجنبی ہے. تو خیر بہرحال ٹیکسی لے کے میں واپس گھر چلی گئی. مجھے افسوس بھی رہا کہ میں اپنی پروگرام میں شرکت نہیں کر سکی. یہ تو یہاں کے مسئلے ہیں، انشاءاللہ حل ہوں گے، امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ کوشش تو کریں گے، دعا کر سکتے ہیں. بالکل. اور جب ہم اپنا ووٹ استعمال کریں تو صحیح کرنا چاہیے تاکہ وہ دیکھ سیکھ امید ہو. تو آپ غزلیں کچھ سنائیے. کاش تم سے ملے نہیں ہوتے، کاش تم سے ملے نہیں ہوتے، اتنے شکوے گلے نہیں ہوتے. کاش تم سے ملے نہیں ہوتے، اتنے شکوے گلے نہیں ہوتے. سب یہاں مطمئن نہیں پیارے، سب یہاں مطمئن نہیں پیارے. کس کو یہاں مسئلے نہیں ہوتے، کس کو یہاں مسئلے نہیں ہوتے. سب یہاں مطمئن نہیں پیارے، کس کو یہاں مسئلے نہیں ہوتے. اور اپنی صورت سے پیار کر لینا، اپنی صورت سے پیار کر لینا. ہر جگہ آئینے نہیں ہوتے، ہر جگہ آئینے نہیں ہوتے. اور پوچھتی ہیں یہ وحشتیں مجھ سے، پوچھتی ہیں یہ وحشتیں مجھ سے. کیا یہاں حادثے نہیں ہوتے، کیا یہاں حادثے نہیں ہوتے. پوچھتی ہیں یہ وحشتیں مجھ سے، پوچھتی ہیں یہ وحشتیں مجھ سے. کیا یہاں حادثے نہیں ہوتے. اور جانتے آنسوؤں کی کب قیمت، جانتے آنسوؤں کی کب قیمت. ہم جو پہلے ہنسے نہیں ہوتے، ہم جو پہلے ہنسے نہیں ہوتے. اور شعر ہے کہ پھینکے ہیں پانی میں کئی کنکر، پھینکے ہیں پانی میں کئی کنکر. خود بخود دائرے نہیں ہوتے، خود بخود دائرے نہیں ہوتے. اور غیر ممکن تھا ناؤ لگتی پار، غیر ممکن تھا ناؤ لگتی پار. دل میں گر حوصلے نہیں ہوتے، دل میں گر حوصلے نہیں ہوتے. اور آخری شعر ہے کہ معنویت ہے سیما جانے غزل، معنویت ہے سیما جانے سخن، معنویت ہے سیما جانے سخن. شعر بس قافیے نہیں ہوتے، شعر بس قافیے نہیں ہوتے. جی اس کے علاوہ جو ہے یہ میں نے ایک کوشش کی ہے کہ مختلف اس میں مطلب ایک اس میں نہ لکھوں شعر، کافی دوسری بہر میں لکھوں گی آپ کو. میں یہ کچھ عرصے پہلے 6 مہینے پہلے یہاں آئی تھی. میری بڑی بہن کافی بیمار تھی، ان کی عیادت کے سلسلے میں آئی تھی، اور پھر ان کا انتقال ہو گیا. تو مجھے کافی میں ڈسٹرب رہی ہوں گزشتہ دنوں. تو یہ انہی دنوں کی ایک شاعری ہے کہ یاد ہے گھر کی دیواروں کو سہارا کرنا، یاد ہے گھر کی دیواروں کو سہارا کرنا. ان سے راتوں میں فقط ذکر تمہارا کرنا. یاد ہے گھر کی دیواروں کو سہارا کرنا، ان سے راتوں میں فقط ذکر تمہارا کرنا. جانے والے نے ابھی رخت سفر باندھا ہے، جانے والے نے ابھی رخت سفر باندھا ہے. تم بھی اب زہر جدائی کا گوارا کرنا، تم بھی اب زہر جدائی کا گوارا کرنا.
घर की दहलीज पे रख देना दिया जलता हुआ, घर की दहलीज पे रख देना दिया जलता हुआ, लौट आने का बस इतना ही इशारा करना, लौट आने का बस इतना ही इशारा करना, और अक्ल समझाएगी दिल लगती दलीलें देकर, अक्ल समझाएगी दिल लगती दलीलें देकर, फिर भी हरगिज न कभी इश्क दोबारा करना, फिर भी हरगिज न कभी इश्क दोबारा करना, और उसने तस्वीर मुझे दी है ये कहकर सीमा, उसने तस्वीर मुझे दी है ये कहकर सीमा, अच्छी यादों से न हरगिज तू किनारा करना, अच्छी यादों से न हरगिज तू किनारा करना, याद है घर की दीवारों को सहारा करना, उनसे रातों में फखर से तुम्हारा करना। बहुत अच्छी, बहुत शुक्रिया। तो बस ये सिलसिले हैं शायरी के, अफसाना निगारी के। अफसानों के भी आपके इसी तरह के मौजू आते हैं? अफसानों का जो मेरा मौजू है वो दरअसल जर्मनी में रहने वाले जो लोग हैं उनकी ज़िंदगी के मुताल्लिक़, कि वहाँ आम लोगों की ज़िंदगी के मसाइल और उनकी तस्वीर पेश करना। अच्छा, ये अच्छा है। और जो लोग मतलब जो लोग आम जिंदगी कैसे गुजारते हैं, उनके क्या मसाइल हैं वहाँ पर, और उन मसाइल का क्या हल तलाश किया जा सकता है, या उनकी तस्वीर एक तरह से पेश करना जो लोग। और इस सिलसिले में जैसे कि मेरी अफसानों का ये मजमूआ है ग़ज़ाब और किनारे, इस पर जनाब मसाइद खुदवाई जो कि एजुकेशन डायरेक्टर हैं अलीगढ़ के, जामिया अलीगढ़ के, उन्होंने इस पे लिखा है। और मेरे लिए बहुत बड़ी एजाज़ की बात है कि उन्होंने लिखा कि इशरत मोइन सीमा अपने क़ारीन को जर्मनी से मुतारिफ करवाने में कामयाब हो गई। तो ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है कि उन्होंने इसको जो है वो बहुत अहमियत दी, और जर्मनी में जो लोग रह रहे हैं, जो आने वाले हैं वहाँ पे या जो रहते हैं वहाँ पे, उनका पस मंज़र कि वो किस वजह से उन्होंने इंतखाब जर्मनी ही का किया, या वो जो वहाँ पे रह रहे हैं वो किन मसाइल से दो चार हैं। ज़बान चूँकि जर्मन ज़बान है, वहाँ लोग जो हैं ज़बान से नाबलद होते हैं, उनको सीखनी पड़ती है। जी हाँ, उस हवाले से थोड़ी बहुत जो उनकी ज़िंदगी के मसाइल हैं या जो ज़िंदगी की तस्वीर है, उसको मैंने अपने अफसानों में एक कहानी की शक्ल में पेश किया है। अच्छा, अभी बताएं कि वहाँ आप मुतमईन हैं बिल्कुल जिंदगी से, या आपको पाकिस्तान कितना याद आता है? अपना वतन तो जाहिर सी बात है अपना वतन है, उसे तो भूल नहीं सकते, और याद तो बहुत आता है। और लेकिन यह है कि मैं जर्मनी को ही कहूँगी कि पाकिस्तान मेरा वतन अव्वल है तो जर्मनी मेरा वतन सानी है। और वहाँ पे भी अब रहते रहते उम्र गुजर गई है, तो वहाँ पे भी एक हल्का बन गया है, दोस्त हैं, अहबाब हैं, मतलब जिंदगी एक तरह से वहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से रवा दवा है। फैमिली है, बच्चे हैं, शौहर हैं, तो वहाँ पे काफ़ी ससुराल से भी काफ़ी सारे लोग हैं, तो वो मेरे लिए एक तरह का मेरा दूसरा वतन है, दूसरा घर है। तो मतलब अच्छा लगता है, अच्छा लगता है वहाँ पे। जिंदगी की सहूलतें वहाँ पे किस तरह कुछ होता है, रोड शेडिंग नहीं, ये सब चीजें तो इन सब चीजों से तो जाहिर सी बात है कि वो तरफ यात्रा है, बात को पता भी नहीं होता, बच्चे जो आते हैं ना तो उन्हें बच्चों को पता भी नहीं होता, हैरान होता है। बिल्कुल। मैं आपको बताऊंगी, जब मैं नई गई थी तो थोड़ी देर एक चंद सेकंड के लिए वहाँ लाइट गई थी, कुछ मसला हुआ था, तो चंद सेकंड के लिए लाइट गई थी, तो उसकी अखबारों में दूसरे दिन रेडियो पे, अखबारों में, टीवी में, हर जगह खबर आ रही थी कि जर्मनी के इस इलाके की इतने सेकंड के लिए लाइट चली गई थी। मतलब ये कैसे हो गया, और वहाँ पे जिंदगी कितनी जायद हो गई थी। कभी मेरा ख्याल है कि जैसे 20 साल में रही तो उसमें कभी इत्तला के साथ जी हाँ, के लिए बिल्कुल एक आध दफा हुई। हाँ, वो बस वैसे नहीं होती, जैसे पानी नहीं आता किसी दिन, तो वो पहले कोई लाइन वगैरह ठीक हो रही होती है, तो फिर वो पहले से सर्कुलर भेज देते हैं सब कुछ, लेकिन इस तरह इस तरह मगर होता बहुत ही कम है। जैसे कोई बिल्डिंग में काम हो रहा है तो वो थोड़ी देर के लिए पानी बंद, लेकिन उसकी बाकायदा इत्तला होती है, आपकी बिल्डिंग पे भी नोटिस लगे होते हैं, और आप उसे तैयार हैं ज़हनी जिस्मानी हालत से आपको किस तरह से। बस ये कि नई नस्ल करेगी कुछ ना कुछ। हाँ, उम्मीद तो है। लोग जाहिर से तंग आ गए ना, सोचते हैं कि कुछ ना कुछ अच्छा होना चाहिए। नहीं, अब वाकई बहुत बहुत सलाहियतें भी बहुत है माशाल्लाह, नई नस्ल अच्छी तालीम हासिल कर रहे हैं। अच्छा, तो ये आपकी जो अफसाने हैं इन पे फिर बाद में बात होगी, या मैं आपसे एक आध अफसाना सुनूंगी, तो अब अगर कुछ शायरी आप और सुनाना चाहें। अच्छा,
کتاب سے بھی آپ سناتے ہیں؟ چلیے میں اس کتاب سے بھی سنا سکتی ہوں. یہ مدر ڈے آنے والا ہے، اس حوالے سے میں ایک اور جو ہے وہ غزل سنانا پسند کروں گی. یہ تمہاری یاد کا ایک سلسلہ رہی خوشبو، تمہاری یاد کا ایک سلسلہ رہی خوشبو، بہار بن کے میرا راستہ رہی خوشبو، گلے لگایا مجھے ماں نے الوداع کرتے، گلے لگایا مجھے ماں نے الوداع کرتے، تمام عمر میری رہنما رہی خوشبو، تمام عمر میری رہنما رہی خوشبو. عجیب رشتہ ہے بارش کا کچی مٹی سے، عجیب رشتہ ہے بارش کا کچی مٹی سے، فلک سے عرض تلک رابطہ رہی خوشبو، فلک سے عرض تلک رابطہ رہی خوشبو. اور حسین گلاب بھی اب معتبر نہیں ٹھہرے، حسین گلاب بھی اب معتبر نہیں ٹھہرے، اور اس کی باتوں سے برگشتہ ہو گئی خوشبو، اور اس کی باتوں سے برگشتہ ہو گئی خوشبو. کیے ہیں نظر بہت پھول اس محبت میں، کیے ہیں نظر بہت پھول اس محبت میں، دیار عشق میں تبدیل لبا رہی خوشبو، دیار عشق میں تبدیل لبا رہی خوشبو. اور کسی نے ہاتھ ملایا تھا سینہ چاہت سے، کسی نے ہاتھ ملایا تھا سینہ چاہت سے، ہتھیلیوں میں ہماری صدا رہی خوشبو، ہتھیلیوں میں ہماری صدا رہی خوشبو. یہ مدر ڈے کے حوالے سے میں نے یہ لکھی تھی نظم. اور نہیں بہت خوبصورت ہے، بہت خوبصورت. ماں پہ جتنا بھی لکھو، بالکل ماں پہ تو جتنا بھی لکھ لو اتنا بہت ہی قریب رہنے والا لکھتا ہے. ایسا رشتہ ہے جس کے لیے افسوس کہ میں جب بہت چھوٹی تھی جب میری والدہ کا انتقال ہو گیا تھا، لیکن یہ ہے کہ میری بڑی بہنیں تھیں جو کہ میرے لیے میری ماں کا ہی درجہ رکھتی تھی، اور انہوں نے جو ہے ہمیں اسی طرح پالا، ماں کی محبت ہی دی. اور جی اگر آپ اجازت دیں گی تو کچھ اور بھی اختتام کی طرف جائیں گے. کسی مدھم ستارے کی خاموشی سن رہی ہوں میں، کسی مدھم ستارے کی خاموشی سن رہی ہوں میں، ہوا کی لے پہ رقصاں روشنی کو چن رہی ہوں میں، ہوا کی لے پہ رقصاں روشنی کو چن رہی ہوں میں. عجب سی روشنی ملفوف ہے دل کے اندھیروں میں، عجب سی روشنی ملفوف ہے دل کے اندھیروں میں، کسی فکر ضیاء کے آج سپنے بن رہی ہوں میں، کسی فکر ضیاء کے آج سپنے بن رہی ہوں میں. سنا ہے کہ بہاریں آ گئی ہیں ان کے آنگن میں، سنا ہے کہ بہاریں آ گئی ہیں ان کے آنگن میں، یہاں بکھرے ہوئے یہ زرد پتے چن رہی ہوں. جیسے کہ آپ نے کہا کہ دیار وطن اور وطن ثانی میں کیا، تو یہ اس حوالے سے ہی ہے کہ سنا ہے کہ بہاریں آ گئی ہیں ان کے آنگن میں. جب پاکستان میں کچھ ہوتی ہے تقریب، جیسے اردو کانفرنس ہوئی، تو میں نے اس وقت یہ لکھا تھا یہ شعر کہ سنا ہے کہ بہاریں آ گئی ہیں ان کے آنگن میں، یہاں بکھرے ہوئے یہ زرد پتے چن رہی ہوں میں. اور ستم ہے روشنی میں میرا سایہ دور ہے مجھ سے، ستم ہے روشنی میں میرا سایہ دور ہے مجھ سے، تیری آواز پاکو دل کی دھڑکن گن رہی ہوں میں. یہ وحشت ہے میری یا رقص بسمل چاہتوں کا ہے، یہ وحشت ہے میری یا رقص بسمل میری چاہت کا، کہ جیسے بال کھولے حال میں سر دھن رہی ہوں میں ننگے پاؤں سچے موتیوں کی چاہ میں سیما، میں ننگے پاؤں سچے موتیوں کی چاہ میں سیما، غموں کے ساحلوں پہ سیب خالی چن رہی ہوں میں ننگے پاؤں سچے موتیوں کی چاہ میں سیما، غموں کے ساحلوں پہ سیب خالی چن رہی ہوں. بس شکریہ. غزلوں کا تو سلسلہ چلتا ہی رہتا ہے، اور نظم کے حوالے سے یہ ہے کہ میرا اس کا ترجمہ میرے لیے زیادہ آسان ہوتا ہے. غزلوں کا جو میں ترجمہ جرمن زبان میں کرتی ہوں تو وہ پوچھتے ہیں کہ آپ نے ایک خیال پیش کیا، دوسرا خیال بالکل الگ ہے اس سے، پھر ان کو تفصیل بتانی پڑتی ہے کہ جناب غزل جو ہے وہ ایک ہی
फिक्र को लेके आगे नहीं बढ़ती, बल्कि उसमें मुख्तलिफ मौज़ूआत किस्म के बदलते मौज़ूआत रहते हैं। बदलते रहते हैं। लेकिन लेकिन एक गजल वो भी बहुत मुरस्सम जी, कि उसमें आप एक ही एक ही ख्याल चीज को को उसी को लेके आगे दे लेके सकते चलते हैं, हैं, वो नज़्म से करीब हो जाती नज़्म करीब हो जाती है। तो इसी तरह फिर मेरे लिए ये आसानी होती है कि चलो नज़्मों का तर्जुमा जो है वो एक ही उस पर है। हाँ, नहीं वो तो एक ही मौजू पे है ना, तो अच्छी बात है ये। नहीं बात भी जिसको पसंद है नज़्में सहूलत से कह सकते हैं, वो ज़्यादा नज़्में कहते हैं। तो ये आपने सही बात कही कि जर्मन तर्जुमा कर रहे हैं तो फिर वो बिल्कुल, और मेरा ये वो है, ख्वाहिश होती है कि साथ अगर साथ 5 शेर हैं तो 5 मौज़ूआत हो 5 सकते हैं। मौज़ूआत हो गए, तो इसलिए जो है ना वो नज़्मों का तर्जुमा आसान रहता है। और अगर आप इजाज़त दें तो मैं और भी एक नज़्म अपनी सुनाना पसंद करूँगी। ये इसका उन्वान है मादर इल्मी। जब मैं आई थी कुछ अर्सा पहले और मैं अपनी यूनिवर्सिटी में गई, अपना पुरानी यूनिवर्सिटी थी, तो उसके बाद मैंने नज़्म लिखी थी। खस्ता हाल शहरों में कुछ अदब के दीवाने, खस्ता हाल शहरों में कुछ अदब के दीवाने, बेचते हैं लफ्जों को नगमगी तरन्नुम में, ज़ूफ़िशां तबस्सुम में, मेहरबान रातों में कारोबार हुर्मत के, लफ्ज़ इन अंधेरों में खुद जगह बनाते हैं, बेकरार जिस्मों पर खुशबुएं लुटाते हैं, मोतिया और चमेली खुद महकने लगती है, सिसकियाँ मजबूरी रक्स करने लगती हैं, खुश बयान साजों पर दिल धड़कने लगता है, उंगलियों की जुम्बिश पर जिस्म भी थिरकता है, फन शनास जिस्मों की बोलियां भी लगती हैं, अपने नुक्ते गोया को, मौजज़ाती हाथों को, कीमती असासों को एक ज़री तराजू में तोलती हुई आंखें आसमान पर फैली आखिरी सफेदी को हसरतों से तकती है। खस्ता हाल शहरों की उजड़ी बस्तियां खामोश हाथ बांधे गलियों में इंतजार करती हैं, तिलस्मात तारीकी दर्जगाहों के रोशन और बादलीचों को पार करती जाती है। बहुत हाल बदल गया है कराची यूनिवर्सिटी का। जो 25 साल पहले मेरी यूनिवर्सिटी थी, मुझे नहीं लगा कि ये मेरी मादर इल्मी है, उस हवाले से काफ़ी चेंज आ गया है। और खैर वो अब शायद वो दौर भी नहीं रहा, उस तरह से असातिज़ा भी नहीं रहे, उस तरह से तालिब इल्म भी नहीं रहे। तरक्की हुई है, लेकिन तरक्की सिर्फ पढ़ाई के लिहाज से नहीं, बल्कि मेरा अंदाज़ा था कि कहीं कहीं पर क्या कहना चाहिए, आपकी तहजीब में तरक्की नहीं हो पाई है। बड़ी अच्छी बात की आपने, ये फ़र्क मुझे महसूस हुआ। तो उस हवाले से जब मतलब ऐसी कोई चीज़ जब मैं महसूस करती हूँ तो फिर फौरन वो एक दुख की लहर अंदर आती है। आप तो कुछ आया है, आप तो खुद इस बात को बहुत अच्छी तरह समझती हैं कि फिर इंसान जो है ना किस तरह। तो ऐसी तरह मैं वहाँ पे चैरिटी के लिए भी काम करती हूँ, ख़वातीन के हवाले के लिए मैं काम करती हूँ कि उनको जो है कुछ मसाइल हैं तो उनको हल किए जाए। तो अक्सर जो ख़वातीन होती हैं कि खाविन से झगड़ा हो गया, आप तो रही हैं परदेश में, आपको अंदाजा है कि फिर शेल्टर हाउसेस होते हैं, उनको वहाँ पहुँचाना, वहाँ पे वैसे तर्जुमान में काम करती हूँ। तो एक दफ़ा एक औरत आई जो कि काफ़ी उम्र रसीदा थी और वो अपने शौहर से, मैंने पूछा कि क्या आपकी तो शौहर की रहती थी, मतलब क्यों आ गई आप छोड़ गए, कोई झगड़ा था कुछ ऐसा? उन्होंने नहीं, ऐसी कोई वजह नहीं थी, सिर्फ ये था कि वो आ गई अपने किसी उसकी वजह से कि शौहर ने दूसरी शादी कर ली थी या किसी को पसंद किया था। तो मेरे लिए बड़ी अजीब सी बात थी। उस पर मैंने एक नज़्म लिखी थी, रफ़ाक़त का भरम, उस हवाले से। अगर आप कहें तो मैं इसको सुनाऊँ कि ये कहानी की तरह है कि मुझे तुमसे ऐसी अदावत कहाँ थी कि रूठूं मनाऊं शिकायत कहाँ थी। भरम इस रफ़ाक़त का रखा था, लेकिन खामोशी के पर्दे में एक दास्तां थी जो मेरी तुम्हारी वफ़ा की ज़बां थी, सफ़ीने का जो प्यार के बार थी। मुझे तुमसे ऐसी अदावत कहाँ थी। हथेली पे मेहंदी की लाली रचाती, मैं जूड़े में फूलों की कलियां सजाती, और आंचल में बुए वफा को बसाकर मैं रंगीन ये चूड़ियां खनखनाती, मगर इन झमेलों की फुर्सत कहाँ थी। मुझे तुमसे ऐसी अदावत कहाँ थी। अंधेरे को लाता हुआ रोज सूरज फराइज के फूलों से भरता था दामन, वो चूल्हा, वो हांडी, वो बच्चों की किलकिल,
कहाँ याद रहता वो सुरमा वो कुट्टन, वाह मेरी ये इबादत रवा और दवा थी, मुझे तुमसे ऐसी अदावत कहाँ थी। बहुत अच्छा। तुम्हारी रफाकत में दुनिया भुलाकर, तुम्हारी पसंद ढाली आदतों में, क्या संगी सहेली क्या मैके की गलियां, वाह वाह सभी भूल कर खो गई फुरकतों में, वाह। मेरे गिर्द उल्फत तुम्हारी अमा थी, मुझे तुमसे ऐसी अदावत कहाँ थी। वाह। एक रंगीन आंचल खनकता सा लहजा, अब उसके शौहर को उसने बताना शुरू किया कि कोई और लड़की पसंद आई तो उसको ये। एक रंगीन आंचल खनकता सा लहजा, प्याम मोहब्बत इशारों में भेजा, मेरी बावजू पाक दामन मोहब्बत के बरसों जिसे खून दिल से था सींचा, फकत एक लम्हे में खुश तो दुआ थी, मुझे तुमसे ऐसी अदावत कहाँ थी। वो मेहंदी की लाली वो गजरे की खुशबू, मोहब्बत से बढ़कर जगाएगी जादू, गए दिन की सोहबत वफाओं बसमें, मेरी चश्मे हैरा में फैले हैं आंसू, गुमाने मोहब्बत जरूरत में थी, खामोशी के पर्दे में एक दास्तां थी, मुझे तुमसे ऐसी अदावत। बहुत अच्छे। बहुत शुक्रिया। बहुत अच्छी रही आपसे गुफ्तगू, बहुत आपका आना बहुत अच्छा हुआ। आपसे तो बाहर के मसाइल, यहाँ के मसाइल, सबसे बात हो गई और बहुत शुक्रिया। शायरी भी सुनी, फिर अफसाना भी किसी रोज़ आपसे सुनेंगे जरूर। तो इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी आपसे। बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी, आपकी बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने दावत दी, बुलाया। जी ज़ाहिरा आपको बुलाना ही था क्योंकि आप इतनी नुमाइंदगी कर रही हैं, अपनी उर्दू के लिए इतना काम कर रही हैं। ये हमारी मेहमान थी इशरत मोइन सीमा, जिनसे हमने बातें की, आपने सुनी। बहुत शुक्रिया। फिर इंशाल्लाह मुलाकात।